बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू नौशीन तारिक ऑफिशियल व्यूवर्स। जो खबर मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो ये है कि पीटीआई की जो हुकूमत है अब उसने अपने जो अहदाफ हैं, मतलब कारकर्दगी के लिए, जो परफॉर्मेंस के लिए उसने अपने टास्क सेट कर रखे थे, उनको स्पीडअप करने की लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं। इसका अमली नमूना ये है कि काबीना इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कुछ वफाकी वज़रा पर बरस पड़े हैं। जी हाँ, वफाकी वज़रा का हिसाब जो है वो अब शुरू हो गया है। उनके लिए आप कह सकते हैं कि अब जो परफॉर्मेंस है और डू एंड डाई वाली सिचुएशन बन चुकी है कि उनको हर हाल में परफॉर्म करना है, और जो वज़ीर परफॉर्म नहीं करेगा वो फिर छुट्टी करेगा। जी हाँ, ऐसा कहना है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का। अभी पिछले दिनों कुछ चीज़ें गर्दिश कर रही थी। अब लेटेस्ट ही मैंने देखा कि मुराद सईद को इस हवाले से जो है वो अपोजिशन के कुछ लीडर जो हैं वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि जिस भी वफाकी वज़रा की कारकर्दगी पर खान साहब नाराज़ होते हैं तो मुराद सईद जो हैं वो उनके ऊपर बरस पड़ते हैं। वो खान साहब खुद सामने नहीं आते, उनके ऊपर बरस पड़ते हैं। ऐसा कुछ तज्जियाकार कुछ सहाफ़ी हजरात इस बारे में प्रेडिक्शन कर रहे हैं, ख़बरें दे रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि अब जो है वज़ीर-ए-आज़म को कारकर्दगी की फ़िक्र लाहक हो चुकी है, तो इसलिए उन्होंने ये स्ट्रैटेजी अपना लिया है। जनाब, मुराद सईद वाली जो बात है उसमें कितनी सदाकत है या ये सिर्फ मीडिया ट्विस्ट है, ये एक अलग कहानी है। लेकिन हाँ, काबीना इजलास में जो है वो वज़ीर-ए-आज़म काफ़ी वज़रा से नाराज़ दिखाई दिए और उन्होंने काफ़ी वफाकी वज़रा की जो कारकर्दगी थी उस पर अदम एतमाद का इजहार भी किया, जिसमें जो है वो पावर सेक्टर के जो वज़ीर है हमारे वफाकी वज़ीर तवानाई उमर अयूब, ख़ासकर उनके ऊपर जो है वो काफ़ी बरहम दिखाई दिए, क्योंकि आपने देखा कि पिछले दिनों अभी जो ब्रेक डाउन हुआ था जिसमें पूरा मुल्क ब्लैकआउट हो गया था, जो बिजली का एक बड़ा मेजर फॉल्ट सामने आया, और अपोजिशन ने भी इस पर हुकूमत की काफ़ी ले दे की। सो हुकूमत को एक टफ टाइम देने की कोशिश की, तो उस पर वज़ीर-ए-आज़म काफ़ी नाराज़ दिखाई दिए। उनका ये कहना था कि वो वजारतें जो आवाम को सहूलियात देने से जुड़ी हैं उनकी कारकर्दगी पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, उनको हर हाल में अपनी कारकर्दगी को स्पीडअप करने की ज़रूरत है। जबकि हमने ये देखा कि जब ब्लैकआउट हुआ, पूरा मुल्क जो है वो तारीकी में डूबा, तो उमर अयूब साहब जो है वो बजाते खुद जो है वो इन ट्रांसमिशन हेडक्वार्टर्स में मौजूद थे और अपनी निगरानी में सारी चीज़ें देख रहे थे। लेकिन फिर भी जी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हैं वो उनसे खुश दिखाई नहीं दिए और उन्होंने काफ़ी तंबीह भी की और एक तरह से वार्निंग भी जारी कर दी है कि आप को अपनी जो कारकर्दगी है उसको बेहतर करना होगा हर हाल में। और ये तंबीह करना वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि 3 साल पूरे होने को हैं और अब सिर्फ पीछे 2 साल रह गए हैं। तो आपने जो वादे और जो कारकर्दगी के दावे कर रखे थे अवाम के साथ, और अब उनको पूरा करने का टाइम आ चुका है। सो ये वफाकी मिनिस्ट्रीज़ और ये तमाम वजारतें, इनकी परफॉर्मेंस ही इन दी एंड आपको जो है वो अवामी अदालत में सुरखरू करने का बाइस बनेगी। सो वो ये सारी चीज़ें ठीक है। यहाँ मैं कुछ अहदाफ की निशानदेही करूँगी जो कि हुकूमत ने अपने लिए मुंतखब किए हैं और बहुत ज़रूरी है हुकूमत के लिए इनको अचीव करना। अदरवाइज़ हुकूमत शायद अपोजिशन से पहले ही उससे अपनी कारकर्दगी की वजह से मार खा जाए। उन अहदाफ पे जाने से पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि इस वक्त जो सबसे बड़ा हुकूमत के लिए जो चैलेंज बना हुआ है वो इस वक्त है ही पावर सेक्टर। हमने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी वज़रा के दरमियान दिसंबर 2020 में जो है वो कुछ अहदाफ सेट किए गए। एक सेरेमनी हुई जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इन अहदाफ, इन चैलेंजेस पे बात की, वज़रा को अहदाफ दिए गए, एक एग्रीमेंट्स हुआ, एक आप कह सकते हैं कि एक अच्छी अमली मुजाहरा उन्होंने किया अपनी कारकर्दगी का, कि अब उनको एहसास हो गया है कि चीज़ें मैकेनिज़्म वो मुल्क का समझ चुके हैं, तो अब कहाँ कहाँ लैग करते हैं, क्या क्या उनकी टॉप प्रायोरिटीज़ हैं, उनको सेट करते हुए ये सेरेमनी की गई थी 2020 दिसंबर में, और इसमें अहदाफ भी सेट किए गए थे। उसी की ये कड़ी है जो अब वो काबीना में जो है वो बरस रहे हैं वज़रा पर। कल हमने देखा कि वो नाराज़ दिखाई दिए हैं। सबसे बड़ा जी इस वक्त चैलेंज जो हुकूमत पाकिस्तान के लिए है वो पावर सेक्टर है। जी हाँ, पावर सेक्टर के जो फिगर्स हैं वो अभी तक हुकूमत के समझ से बालातर हैं। पावर सप्लाई एक बहुत बड़ा इशू है, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन एक बहुत बड़ा इशू है। आवाम को जो है वो बिजली की सस्ती, बर वक्त और अक्रॉस द बोर्ड पर फरहमी, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है इस हुकूमत के लिए, और ये चैलेंज इस हुकूमत को पूरा करना बहुत ज़रूरी है।
دوسرا جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں چیلنج ہے وہ سبسڈیز ہے. عوام گورنمنٹ کو اس وقت غریب عوام کو, غریب طبقے کو سبسڈیز دینے کی ضرورت ہے. جی ہاں, ادروائز جو غریب طبقہ ہے وہ اس کا سروائیول مشکل ہو جائے گا اور وہ حکومت کے اگینسٹ جو ہے وہ سڑکوں پر نکلنے پر مجبور ہو جائے گا, اور چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کو ان لوگوں کو جو ماضی میں کچھ نہیں کر سکے ان کی تحریک کا بھی کہیں نہ کہیں حصہ بننے پر مجبور کر دے گا. سو جو کمزور طبقہ ہے اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے پالیسیز لانے کی, اس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے پلاننگ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے حکومت وقت کو. وزیر اعظم نے اپنے لاسٹ اسپیچ میں جو سرمنی کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم 2.5 ارب روپے کی سبسڈیز آلریڈی دے رہے ہیں عوام کو. تو اس سبسڈیز میں آپ سبسڈیز تو دے رہے ہیں لیکن ان سبسڈیز کا کوئی میکینزم نہیں ہے. یعنی ایک غریب بندے کو اگر مل رہی ہے تو ایک امیر بندہ بھی اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے. امیر بندے کو فائدہ اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. امیر بندے سے آپ ٹیکس لیں, اس پہ آپ ٹیکس لاگو کریں. جس کو جو چیز چاہیے وہ پرووائڈ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے اور اس کی ہی پلاننگ حکومت وقت کو کرنی ہے. اگلا جو چیلنج ہے حکومت وقت کے لیے وہ ہے جی اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانا, اس کو اسپیڈ اپ کرنا. ایکسپورٹ بڑھیں گی ہی تو ہم جو ہے وہ دولت یعنی ویلتھ کریٹ کرنے کا کر سکیں گے, کیونکہ جب ہماری ایکسپورٹس نہیں بڑھتی اور کرنٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے تو ہمارا جو روپیہ ہے اس پہ پریشر پڑتا ہے, روپے کی قدر گرتی ہے اور مہنگائی جنم لیتی ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ مہنگائی وہ فیکٹر ہے جو عوام سے سوچنے سمجھنے کی بھی صلاحیت چھین لیتا ہے, اور عوام جب مہنگائی کی چکی میں پستی ہے تو پھر وہ یہ نہیں سوچتی کہ پچھلی حکومتوں نے کیا دیا, پچھلی حکومتیں کتنی اہل تھیں اور موجودہ کی کیا اہلیت ہے. پھر وہ سڑکوں پر نکلتی ہے اور حکومت کوئی بھی ہو اس کا تختہ گرا دیتی ہے, کیونکہ اگر عوام کے گھر میں چولہا نہیں جلے گا, اگر ان کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملے گی یا ان کو اپنی 2 وقت کی روٹی کمانا اور سروائیول کرنا مشکل ہو جائے گا, تو یقیناً قائد ایوان میں بیٹھنے والوں کا بھی اس کا حق کھو دیتے ہیں, ان کا بھی سروائیول مشکل ہو جاتا ہے. سو اس کے یہ بہت چیلنج ہے حکومت وقت کے لیے کہ وہ اپنی ایکسپورٹس بڑھائیں, ویلتھ کریٹ کریں اور روپے کی قدر کو مستحکم رکھیں. اور دوسری چیز جو ہے وہ IMF سے جان چھڑانا بہت ضروری ہے. اگر ایکسپورٹس بڑھیں گی تو ہی ہم جو ہے وہ IMF سے جان چھڑا سکتے ہیں. اوکے جی, تیسرا جو چیلنج ہے جو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ حکومت سے کیسے کوپ اپ کرے گی, وہ سول سروس یعنی بیوروکریسی کو بہتر کرنا, اس میں ریفارمز کرنا, اس کی کارکردگی کو سپیڈ اپ کرنا ہے. جی ہاں, بیوروکریسی وہ سسٹم کو چلاتی ہے بیسیکلی, تو اس کا سپیڈ اپ ہونا, اس کا شفاف ہونا, اس کا اچھا ہونا, اس کا میرٹ پر ہونا انتہائی ضروری ہے. اگر یہ چیلنج جو کہ بہت ہی انتہائی مشکل چیلنج ہے, یہ ہمیشہ کی حکومتوں کے لیے مشکل رہا ہے اور اس حکومت کے لیے تو اور بھی مشکل ہے, تو یہ اس کو اچیو کرنا بھی جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کے لیے بہت ضروری ہے. اور یہ بہت بڑا چیلنج ہے اس حکومت کے لیے کہ وہ بہت کم عرصہ ان کے پاس رہ گیا ہے, وہ اس میں کچھ کارکردگی کر سکیں, اس کو فاسٹ کر سکیں, اس کو اسپیڈ اپ کر سکیں. اس کے علاوہ جناب ہم نے یہ دیکھا کہ جو خبریں گردش کر رہی ہیں کہ وفاقی وزراء کا احتساب شروع ہو گئے, تو بالکل PTI حکومت کو اور وزیر اعظم عمران خان کو اب اپنے اندر ہی احتساب لانے کی ضرورت ہے, اس پارٹی کو ہی منظم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہر بندہ میرٹ پر اپنی منسٹری کو جسٹیفائڈ کرے, اور منسٹریز پرفارم کریں گی تو حکومت اسٹرینتھن ہوگی, اور حکومت اسٹرینتھن ہوگی تو وہ ڈیلیور کرے گی, اور اگر ڈیلیور ہوگی تو ہی وہ کامیاب ہو سکیں گی اپنا ڈیلیورنس کرنے میں. ادروائز جمہوریت کا پروسیس ہے جناب, آپ اگر کچھ ڈیلیور نہیں کر پائیں گے تو آپ بھی پچھلی حکومتوں کی طرح آؤٹ ہو جائیں گے. اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.